प्रेज़ द लॉर्ड, मसीह में आप सबकी सलामती हो। जी तो नाज़रीन, देखने वाले तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा सलाम। और मैं आपका मेज़बान तारिक। और जिस तरह से आप जानते हैं कि प्रोग्राम रूह के शोले, इसके अंदर आप बहुत से ऐसे चेहरे, ऐसी पर्सनैलिटीज़ आपके सामने लेकर आते हैं जो कि खुदावंद की खिदमत करते हैं बहुत दिलजमी के साथ और लगन के साथ। और बहुत से ऐसे लोग खुदा के खातमिन, खुदा के परस्तार और इसी तरह से बहुत सारे ऐसे क्रिश्चियन जंग पर्सनैलिटीज़ जिनको हम इस प्रोग्राम के अंदर आपके सामने लेकर आते हैं और आप उनके टेस्टिमनीज़ को सुनते हैं, उनके वसीला से वर्शिप को सुनते हैं और उनके वसीला से खुदा के कलाम को सुनते हैं और बहुत सी बरकत और ब्लेसिंग को आप रिसीव करते हैं और नई बातों को सीखते हैं और जानते हैं उन लोगों की ज़िंदगी के बारे में कि खुदा ने किस तरह से अपने लोगों की ज़िंदगी में काम किए हैं। और आज इसी तरह से हम कराची शहर में मौजूद हैं और मेरे साथ खुदा के बहुत ही प्यारी बेटियां, मेरी बहनें जिनको खुदा ने बहुत ही ज़्यादा अपनी ब्लेसिंग से नवाजा हुआ है। और वो जब वर्शिप करते हैं तो खुदा ने ऐसी उनको बरकत अता की है कि पाक रूह कसरत के साथ काम करता है और खुदा का मसा ठहरता है और खुदा का तख्त लग जाता है और लोग कसरत के साथ बरकत पाते हैं। और आज इसी तरह से इस प्रोग्राम में मेरे साथ सिस्टर परविसा और सिस्टर मुस्कान और सिस्टर किंजा हैं। तो सिस्टर जी, मैं आपको वेलकम करता हूँ इस प्रोग्राम के अंदर और थैंक यू सो मच। सबसे पहले हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं, खुदा ने जब मुमकिन किया कि आज हम इस प्रोग्राम को कर सकें। और उसके बाद आपका और आपकी फैमिली का कि आपने हमें टाइम दिया, आपने जहाँ पर इन्वाइट किया अपने घर में, ताकि हम खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें और इस प्रोग्राम को कर सकें। सो आए नाज़रीन, सबसे पहले अपने सर को झुकाएंगे और प्रोग्राम के आगाज़ के लिए हम दुआ करेंगे। ऐ मेरे आसमानी पाप, जाओ जलाल के बादशाह, बेशक तो इब्तिदा और इंतहा है, तो शुक्र गुजारी करते हैं मेरे पाक खुदा इस तेरे पाक नाम के लिए जो तूने ये वक्त अता किया मेरे पाक खुदा, जब मुमकिन किया मेरे पाक खुदावंत तेरी प्यारी बेटियां अपनी बहनों के साथ मिलकर मेरे पाक खुदावंत प्रोग्राम रूह के शोले मेरे पाक इसको कर सके मेरे पाक खुदा। और देख तेरी मिन्नत करता हूँ मेरे बाप, जब तक मेरे पाक खुदावंत ये प्रोग्राम हो, जितनी गुफ्तगू हो मेरे पाक खुदावंत, जो वर्शिप हो, जो तेरी बेटी मेरे पास तेरे कलाम में से मैसेज को शेयर करे मेरे पाक खुदा, देखने वाले नाज़रीन कसरत की बरकत पाए मेरे पाक खुदावंत, तेरी बेटियों के गवाही के वसीला से मेरे पाक खुदावंत, इनके टेस्टिमनी के वसीला से मेरे पाक खुदा, वर्शिप के थ्रू और मेरे पाक खुदा मैसेज के थ्रू मेरे पाक खुदावंत, देखने वाले तमाम नाज़रीन की ज़िंदगी के अंदर नया मसा और नया जोर आए मेरे पाक खुदावंत और तेरे लोग ढेरों ढेर बरकत पाए मेरे पाक खुदा। और तेरा तैन और कभी हाथ चाहता मेरे पाक खुदावंत हर एक पर मेरे पाक तेरे बेटियों पर अब इसी तरह तैन और कभी हाथ मांग लेता हूँ, अपने लपेट में ले मेरे पाक खुदा, जो बोले तेरे रूह के हदायत से बोले, तेरे रूह के हदायत से गाएं मेरे पाक खुदा, ताकि जो लोग सुने और देखें और वो कसरत की बरकत पाएँ, मसीह के नाम से आमीन। ये तो व्यूअर्स, आए हम इसी तरह से आप अपनी प्यारी बहनों से पूछते हैं कि किस तरह से इनकी जो बुलाहट है वर्शिप के लिए आई और किस तरह से इनके अंदर ये बोझ आया कि हम नौजवान हैं तो खुदा ने हमें मसीह घराने में पैदा किया है तो हम खुदा की वर्शिप करें। तो सिस्टर जी, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि देखने वाले तमाम नाज़रीन से आप इस अपने टेस्टिमनी को शेयर करें, किस तरह से आपकी जो वर्शिप के लिए, खुदा की खिदमत के लिए बुलाहट आई और किस तरह से आपके अंदर ये बोझ आया कि मैं खुदा के वर्शिप हम पहने करें और खुदा के नाम को हम इज़्ज़त और जलाल दें। जी प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम जलाली बाबरकत और ख़ूबसूरत नाम में देखने वाली तमाम ज़िंदगियों को हमारी तरफ से सलाम, हमारी फैमिली की तरफ से सलाम। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं और शुक्रगुजारी करते हैं अपने प्यारे भाइयों के कि जिनकी वसासत से आज हम आपके दरमियान हैं और हम खुदावन की पाक मुक़द्दस कलाम की कुछ बातें और वो बाबरकत शेयरिंग आज आप सबके साथ करेंगे कि जिसके वसीला से हमारी ईमान की मजबूती हो और हम अपने खुदावन के नाम को इज़्ज़त और जलाल देने वाले बने। सो मेरे साथ है मेरी बड़ी सिस्टर किंजा और छोटी सिस्टर है सिस्टर मुस्कान और मेरा नाम है परवीशा। हमारा ताल्लुक़ शहर कराची से है और हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावन ने हम नादानों को और खाकसारों को अपनी खिदमत के लिए प्रस्तिश करना कोई छोटी बात और छोटी खिदमत नहीं होती, लेकिन हम इस काबिल नहीं हैं कि हम उसके नाम की तारीफ़ कर सकें, क्योंकि वो पाक खुदा है और वो बादशाहों का बादशाह है। उसकी तारीफ़ किस तरीके से करनी चाहिए ये हमें नहीं पता, लेकिन हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो हमें इस काबिल बनाता है और जिस भी जगह वो खड़ा करता है अपने जलाल को हमारी ज़िंदगियों से और प्रस्तिश के वसीला से ज़ाहिर करता है। तो मैं अपनी टेस्टमनी को आप सभी के साथ शेयर करूंगी और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ
کہ خداوند نے ہمارے پیرنٹس کے وسیلہ سے، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ماں باپ کی برکت جو ہے وہ بچوں میں ٹرانسفر ہوتی ہے. جب ماں باپ خداوند کے ساتھ وفادار ہوتے ہیں تو ان کے بچے بھی خداوند میں آگے بڑھتے ہیں. تو میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ ہمارے والدین کے وسیلہ سے، کہ ان کی بابرکت تربیت کے وسیلہ سے جو انہوں نے ہمیں بچپن سے دی کہ ہمیں اس طرف نہیں جانا، اس طرف جانا ہے. جب ہم نادان ہوتے ہیں، ہمیں کسی چیز کا پتہ نہیں ہوتا اور بڑا کوئی سمجھاتا ہے تو ہم اس وقت بہت زیادہ اپنے آپ کو اریٹیٹ کرتے ہیں، ہم سمجھ نہیں پاتے اس چیز کو، انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے. لیکن جب ہم اس چیز کے بارے میں جاننا شروع کرتے ہیں کہ یہ صحیح تھا، یہ غلط تھا، تو پھر ہم سمجھ جاتے ہیں. تو ہم خداوند کی بے حد شکر گزاری کرتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیشہ ہمیں اچھی راستے کی طرف جانے کی تربیت کی. انہوں نے کلام مقدس کے بارے میں ہمیں سکھایا، خداوند کی باتوں کے بارے میں سکھایا. انہوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ اگر یہ وقت جو ہے، جو وقت خدا ہم سے چاہتا ہے، اگر اس وقت کو ہم ضائع کریں گے تو ہم اپنی ساری برکتوں کو کھو دیں گے. ہم اس وقت کو جو خداوند نے ہمیں دیا ہے کہ ہم اس کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال ہوں. اگر ہم اس وقت کو خدا کے ساتھ نہیں گزاریں گے تو ہم اپنی زندگی کی کسی بھی خواہشات میں، کسی بھی لیول پر ہم سکسیس نہیں ہو سکتے، کیونکہ بغیر ایمان کے، بغیر زندہ کلام کے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو میری یہ گواہی ہے کہ جب میں نے بیپٹزم لیا تھا اس کے کچھ منتھ بعد ہی ہماری میٹنگ ہوتی تھی. جتنی بھی ہماری سسٹرز ہیں، ہماری بڑی بہنیں ہیں، مائیں ہیں، بزرگاں ہیں، ہم سب جو ہیں فرائیڈے میٹنگ میں ہم جمع ہوتے تھے اور میٹنگ کرتے تھے. 3-4 گھنٹے کی ہماری میٹنگ ہوتی تھی، دعائیہ سیشن بھی ہوتے تھے اور ورشپ بھی ہوتی تھی. بہت ہی بابرکت میٹنگ ہوتی تھی. تو وہاں پر میں نے خداوند سے ایک کمٹمنٹ کیا تھا کہ میں کوئی بھی میری لائف میں ایسا ٹائم آئے گا، کوئی بھی پرابلم آئے گی، تو میں نے کہا کہ میں نے اب توبہ کی ہے تو میں نئے سرے سے خداوند کی حضوری میں آئی ہوں. تو میں نے کہا کہ میں اب کوئی بھی پرابلم آ جائے لیکن میں خداوند میں مضبوط رہوں گی اور کھڑی رہوں گی. لیکن اس کے کچھ دنوں بعد ابلیس نے کوئی ایسا کام کیا کہ میرا پاؤں کی جو 3rd والی جو فنگر ہے نا، اس پہ پتہ نہیں کوئی ایسی چوٹ لگی یا کیا ہوا، مجھے آج تک نہیں پتہ. اتنی بڑی پرابلم ہوگی کہ ایک ہمارے بھائی ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ میں نے ڈاکٹر سے بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی یہ جو فنگر ہے یہ کاٹنی پڑے گی. اگر فنگر نہیں کاٹی تو یہ آپ کا زخم جو ہے یہ پورے پاؤں سے پھر ٹانگ تک چلا جائے گا. لیکن میں اس دن میری پوری فیملی اتنی مطلب ڈر گئے تھے، اتنے پریشان ہو گئے تھے. میں چل بھی نہیں سکتی تھی، میں چل کے چرچ نہیں جاتی تھی، مجھے بائک پہ لے کر جاتے تھے. میرا بھائی مجھے اٹھا کے واش روم میں لے کے جانا، ادھر جانا، چھت پہ جانا. میں خود کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ ریزن یہ ہے کہ جب یوسف نبی نے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ بدی سے کنارہ کرے گا، وہ دور رہے گا، کیونکہ وہ ایک ینگ تھا. ابلیس ہمارے اس پوائنٹ پہ نظر کرتا ہے کہ جس میں ہم اور زیادہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. ابلیس کبھی بھی ان چیزوں پر فوکس نہیں کرے گا، ہمیں ان چیزوں سے پیچھے نہیں کرے گا جو ہم ایسے ہی کرتے ہیں ڈیلی روٹین میں. لیکن جو ہمارا مقصد ہوتا ہے، جو ہمارا مشن ہوتا ہے، اس چیز میں ابلیس ہمیں ہمیشہ ناکام کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ میں ہمیشہ خداوند میں کھڑی رہوں گی، تو ابلیس نے میرے قدموں پر اٹیک کرنا شروع کیا. لیکن میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ میری فیملی میرے ساتھ تھی. ہم سب ڈیلی پریئر کرتے تھے اور نہ ہم کسی ڈاکٹر کے پاس گئے، نہ کوئی آپریشن ہوا، نہ کچھ ہوا، اور خداوند نے مجھے ایسے ہی بحال کیا اور ہم خداوند کے جلال کے لیے آج کثرت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں. میری بہنوں کی یہ ہم سب کی یہ گواہی ہے کہ ہم نے نہ کسی سے کچھ سیکھا ہے، نہ ہم پروفیشنل ہیں، نہ ہم کچھ ہیں. پہلے ہم بھی اس چیز کو لے کر چلتے تھے کہ ایک بہت اچھی آواز ہونا، بہت اچھا ٹیلنٹ ہونا ضروری ہے پرستش کے لیے. لیکن جب کلام مقدس میں لکھے کہ خدا کا کلام کبھی بھی بے فائدہ نہیں لوٹتا، اس کا کلام آتا ہے اور بند گودے میں سے ہو کر گزر جاتا ہے اور اثر دکھاتا ہے. لیکن جب خداوند کا کلام ہم پر نازل ہوا تو خدا نے کلام کے وسیلہ سے ہم سے یہ بات کی کہ خدا کو ہم سے نہ کوئی ٹیلنٹ چاہیے، نہ کوئی، وہ خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم پروفیشنل ہوں گے تو ہم اس کی پرستش کریں گے، ہم اس کی خدمت کریں گے. لیکن خدا نے ہم سے یہ بات کی کہ میں تمہیں استعمال کرنا چاہتا ہوں. آج ہم بہت ساری جگہوں پہ جاتے ہیں تو ہم سے پہلا سوال یہی کیا جاتا ہے
کہ آپ کے استاد کا نام کیا ہے، تو ہم لوگ ڈیفینیٹلی یہی جواب دیتے ہیں کہ ہمارے استاد کا نام ہولی اسپرٹ ہے، اوکے ہاللیلویا، کیونکہ ہمارا استاد جو ہر وقت ہمارے ساتھ رہتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ مائنڈ بناتے ہیں ہم نے یہ گیت گانا ہے وہ گیت گانا ہے، لیکن کبھی ایسے گیت ہوتے ہیں، نئے گیت ہوتے ہیں جو ہم نے ایک دو دفعہ سنے اور ہم وہاں گا لیتے ہیں. تو کوئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ آپ کا گیت ہے، آپ کا لکھا ہوا ہے، آپ کی شاعری ہے، آپ اتنا اچھے سے گاتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ہولی اسپرٹ ہے، اتنا اچھا استاد ہے جو ہمیں سکھاتا ہے. تو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے کہ خداوند ہر پل، ہر گھڑی اور ہر لمحہ ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے. میری بڑی سسٹر خداوند کی خدمت میں تھی اور ان سے ہمیں یہ انسپائرمیشن ملی کہ ہم خداوند میں آگے بڑھیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ خداوند کے کلام کو پڑھنا اور خداوند میں مگن رہنا. تو ہم فزیکلی ہم کسی سے بھی بات یہ سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بڑوں سے سیکھنا چاہیے. تو ہم نے اپنی بڑی بہن سے یہ سیکھا کہ وہ کس طرح خداوند میں مگن رہتی تھی، مسرور رہتی تھی اور خداوند کے کلام کو سیکھتی تھی. تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند نے اس برکت کو آگے خداوند ٹرانسفر کر رہے ہیں اور ہماری پوری فیملی اس وقت خداوند کے فضل سے خداوند کی خدمت میں ہے. اور ہم خداوند کی بے حد شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند نے اپنا فضل ہم پہ کیا اور ہمیں اپنے کلام کے لیے، اپنی خدمت کے لیے چنا. تھینک یو سو مچ سسٹر جی، بہت ہی زبردست آپ نے اپنی ٹیسٹمنی کو شیئر کیا. اور بے شک جب خدا کا روح ہمیں چنتا ہے تو کلام میں لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح نے کہا یوحنا کی انجیل میں، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چنا ہے اور ٹھہرایا ہے کہ تم پھل لے کر آؤ. تو خدا ہمیں جب ہم اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتے تو ہمیں چن لیتا ہے کہ یہ میرا بیٹا، یہ میری بیٹی میری فلاں خدمت کرے گا. کسی کو ورشپ کی، کسی کو شفا کی، کسی کو کلام کی، طرح طرح کی نعمتیں خدا بخشتا ہے. تو اور سسٹر نے ایک بات جو بہت ہی زبردست اپنی ٹیسٹمنی میں شیئر کی کہ خدا کو پروفیشنل پرستار یا کو پروفیشنل کو کلام سنانے والا ایسا نہیں چاہتا. خدا صرف ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے جو روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرتے ہیں، چاہے وہ ان پڑھ ہو، چاہے وہ ویل ایجوکیٹڈ ہو، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ پیسے والا ہو، چاہے وہ کسی بھی قسم کے طبقے سے یا کسی بھی قسم کے فیلڈ سے تعلق رکھتا ہو. خدا وہ نہیں دیکھتا، بس خدا دیکھتا ہے اس کا دل صاف ہو اور روح اور سچائی کے ساتھ میری پرستش کرے. تو خدا سے لوگوں کو پسند کرتا ہے. تو بے شک میرا ایمان ہے کہ جو سسٹر نے اپنی ٹیسٹمنی شیئر کی ہے، دیکھنے والے تمام ناظرین نے برکت پائی ہے. تو اب بے شک آپ جان چکے ہیں کہ سسٹر بہت اچھے ورشپ بھی کرتے ہیں اور خدا نے بہت زبردست آواز سے نواز رکھا ہے. اور جب سسٹر ورشپ کرتے ہیں، تو جب آج ہم ان کے چرچ میں آئے تو جب انہوں نے ورشپ کی تو مجھے یقینی طور پر میں دل سے اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ مجھے برکت ملی ہے، پاک روح نے مجھے چھوا ہے اور میں بلیس ہوا ہوں. تو میرا ایمان ہے کہ جب آپ یہ ورشپ کریں گے تو آپ ضرور برکت پائیں گے اور خدا کے مسا سے بھریں گے اور نیا زور نئی قوت کو آج ریسیو کریں گے. سو سسٹر جی میری گزارش ہے کہ آپ سے کہ دیکھنے والے تمام ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو آپ کوئی بھی گیت جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ شیئر کریں. ہم خداوند کی پرستش میں مل کر گیت گائیں گے، تیرے کلام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں. اوکے ہاللیلویا. مٹھے تیرے نام دیاں گلاں، مٹھے تیرے نام دیاں گلاں، مٹھے تیرے نام دیاں گلاں ہو، مٹھے تیرے نام دیاں گلاں، مٹھے تیرے نام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں. مٹھے تیرے نام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں، تیرے کلام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں، تیرے کلام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں. ایتھے تھوڑی زندگی
ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਆਰਾਮ ਏ, ਇੱਥੇ ਥੋੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਆਰਾਮ ਏ, ਰਾਤ ਬੇਚੈਨੀਆਂ ਤੇ ਦਿਨ ਬਦਨਾਮ ਏ, ਰਾਤ ਬੇਚੈਨੀਆਂ ਤੇ ਦਿਨ ਬਦਨਾਮ ਏ, ਸਦਾ ਦੇ ਆਰਾਮ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, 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 ਸੱਚੀ ਜਾਨ ਪਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਸਦਾ ਦੇ ਆਰਾਮ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਸੱਚੀ ਜਾਨ ਪਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਕਲਾਮ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਸੱਚੀ ਜਾਨ ਪਾ ਦਿੰਦੀਆਂ। जी बहुत ही ज़बरदस्त और प्रेसफुल गीत आपने सुना है, और मेरा ईमान है कि देखने वाले तमाम व्यूवर्स ने कसरत की बरकत को और मसा को रिसीव किया है। सो आए इसी तरह से आप आगे बढ़ते हुए वक्त आ गया है कि हम खुदा के कलाम को सीखें और सुनें और जानें कि आज का जो पैगाम बहनों के वसीला से खुदा तक पहुँचाना चाहता है वो क्या है। सो मैं सिस्टर्स जी से गुजारिश करूँगा कि आप खुदा के कलाम में से एक मैसेज शेयर करें जो खुदा की रूह की हिदायत से खुदा ने उनको बख्शा है, ताकि हम भी सुने और देखने वाले भी सुने और बरकत पाएँ। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु में एक बार फिर से आप सबकी सलामती चाहती हूँ। सो आइए मेरे जीजो, हम खुदावन के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे कि आज खुदावन मुझसे और आपसे क्या चाहता है, और खुदावन कैसे चाहता है कि हम किस तरह से अपनी जवानी के अयाम में अपने खुदावन की खिदमत करें। किस तरह के नौजवानों को खुदा आज पसंद करता है, और खुदा क्या चाहता है कि नौजवान किस तरीके से मेरे पास आएँ। कलाम मुक़द्दस में से मेरे साथ देखिएगा, मुक़द्दस लूका की अंजील 5वां बाब और उसकी पहली आयत में से हम देखेंगे। कलाम मुक़द्दस में कुछ यूँ लिखा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी और खुदा का कलाम सुनती थी और कनीसरत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियाँ लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उनसे उतरकर जाल धो रहे थे, और उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर शमौन, जो कि शमौन की थी, दरख्वास्त की कि किनारे से हटा ले चल, और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से कलाम देने लगा। जब कलाम कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में हमने बहुत ही खूबसूरत रेफरेंस की तिलावत की है। मुक़द्दस लूका की इंजील 5वां बाब उसकी पहली आयत में जब हम पढ़ते हैं, शमौन पतरस जो यीशु मसीह का बहुत ही जोशीला शागिर्द था, जो हर वक्त यीशु मसीह से ये कहता था कि मैं तेरे लिए ये भी कर दूंगा, वो भी कर दूंगा, मैं तेरे साथ वफ़ादार रहूँगा। लेकिन आज हम यहाँ पर देखते हैं कि हमने पढ़ा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी। यहाँ पर हम कलाम मुक़द्दस में जब तिलावत करते तो यीशु मसीह किसी भी गली, किसी भी शहर, किसी भी इलाका में जाते थे, तो जब लोग सुनते थे कि आज यीशु मसीह इस राह से गुजरेंगे, तो लोग अपने घरों से निकलकर बाहर आ जाते थे उसके दीदार के लिए। कुछ लोग शिफा के लिए आते थे, और कुछ लोग, यहाँ पर हम कलाम मुक़द्दस में देखते कि कुछ लोग सिर्फ खाने के लिए आते थे। लेकिन आज हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करेंगे और ये देखेंगे कि आज हम किस तरह से यीशु मसीह के पास आते हैं। हम शिफा के लिए आते हैं, अपने आप को अंदर से मजबूत करने के लिए आते हैं, या सिर्फ हम खाने के लिए आते हैं, या सिर्फ हम अपने मोहल्ले वालों को, अपने इलाके को, माहौल को देखकर कि सब चर्च में हमने देखा कि लिखे जब यीशु मसीह कनीसरत की झील के किनारे गए
वहाँ पर यीशु मसीह ने देखा कि 2 कश्तियाँ थी। कश्तियाँ 2 थी, लेकिन उन कश्तियों के जो चलाने वाले थे वो कश्तियों से उतरकर अपने जाल धो रहे थे। वो कश्तियों से उतरकर अपने जाल धो रहे थे। और यीशु मसीह वहाँ पर जाते हैं और यीशु मसीह को 2 कश्तियाँ नज़र आती हैं, लेकिन यीशु मसीह यहाँ पर हम देखेंगे कि किसकी कश्ती पर सवार हुए। यहाँ पर लिखा है कि यीशु मसीह शमौन पतरस की कश्ती पर सवार हुए। और देखेंगे यहाँ पर कि यीशु मसीह उसकी कश्ती पर क्यों सवार हुए, क्योंकि वहाँ पर 2 कश्तियाँ थी, वो किसी और कश्ती पर भी सवार हो सकते थे। यहाँ पर हमने देखा है कि मछली पकड़ने वाले कश्ती से उतरकर अपने जाल धो रहे थे। कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपनी लाइफ में ये कमिटमेंट करते हैं, हम ये कहते हैं कि हमने ये काम करना है तो करना है, लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स, कुछ ऐसा टाइम आ जाता है हमारे सामने कि हम हार जाते हैं, हम वहीं पर रुक जाते हैं और हम दूसरा काम करना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर लिखा है, आगे जब हम इसको पढ़ते हैं तो वहाँ पर जब यीशु मसीह पतरस से कहते हैं कि अपनी कश्ती को किनारे से हटा और गहरे में ले चल और मछली पकड़ने के लिए जाल डाल, तो वहाँ पर शमौन पतरस का क्या जवाब होता है? वो उससे कहता है कि ए मालिक, हमने रात भर मेहनत की लेकिन हाथ कुछ ना आया। लेकिन वहाँ देखेंगे कि वो इनकार नहीं करता, वो ये नहीं कहता कि हमने पूरी रात भर मेहनत की, अब हम थक चुके हैं और हम अब कुछ नहीं कर सकते, बल्कि वो यीशु मसीह की फरमाबरदारी करता है और उसके हुक्मों पर अमल करता है। यीशु मसीह ने जो उसे हुक्म दिया उसने माना। हम क्या करते हैं कि हम खुदा से कहते हैं कि आज के बाद मैं तेरे हुक्मों पर अमल करूँगा, मैं तेरे पीछे चलूँगा, जो तू कहेगा वो करूँगा। लेकिन कभी ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं कि हमसे वो नहीं होता और हम उसको छोड़ के फिर दूसरा काम करने लग जाते हैं। हम कहते हैं ये हमसे नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर लिखा है कि यीशु मसीह जब उसकी कश्ती में सवार हुए, पहली रात जब उन्होंने मेहनत की तो वहाँ पर यीशु मसीह उनकी कश्ती में सवार नहीं थे, लेकिन दूसरे दिन जब यीशु मसीह ने उनको हुक्म दिया कि अपनी कश्ती को किनारे से हटाओ, पहले यहाँ पर हमें सीखने के लिए पॉइंट मिलता है कि हमें किनारे से हटना है और गहराई में जाना है। जब यीशु मसीह ने उससे कहा कि तू किनारे से हटाकर गहराई में लेकर चल और शिकार के लिए जाल डाल, तो उसने फरमाबरदारी की और जाल डाला। तो वहाँ पर हमें कलाम मुक़द्दस में लिखा मिलता है कि उनकी कश्तियाँ ऐसे लबालब मछलियों के साथ भर गई थी और उनके जाल फटने लगे थे, ओवरफ्लो हो गई थी ब्लेसिंग उनके पास। लेकिन कभी कभी हम किनारे पर खड़े रहते हैं और किनारे से हम अपना शिकार ढूंढना शुरू करते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, किनारा जो है वो दुनियादारी को जाहिर करता है। अगर हम दुनिया में ही रहेंगे, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि अगर तुम दुनिया के होते तो दुनिया तुमसे मोहब्बत करती, लेकिन हम दुनिया के नहीं हैं, हम आसमानी हैं, इसलिए दुनिया हमसे मोहब्बत नहीं बल्कि नफ़रत करती है, क्योंकि हम वो काम करते हैं जो हमारा आसमानी बाप चाहता है, इसलिए दुनिया हमें पसंद नहीं करती। तो जब यीशु मसीह ने उन्हें गहराई में जाने का हुक्म दिया, तो गहराई का मतलब ये है कि आपको इस कलाम की गहराई में जाना है, इसको सीखना है। आप अगर प्रस्तिश करते हैं तो प्रस्तिश को गहराई में जाकर करें। कि अगर आप ये कह रहे हैं मेरी ज़िंदगी में तेरा जलाल हो, तो उस चीज़ को पहले आप अपने ऊपर अपलोड करें, अपने ऊपर उस चीज़ को लेकर आएँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में उसके जलाल को ज़ाहिर कैसे करना है। क्योंकि जो चीज़ हम नहीं कर सकेंगे, जिसका एक्सपीरियंस हमें नहीं होगा, वो हम किसी और को बता नहीं सकते। तो इसीलिए हमें पहले गहराई में जाना है। और लिखा है कि जब वो गहराई में जाते हैं तो उनके पास कितनी बरकत होती है कि वो अपने साथियों को आवाज़ देकर कहते हैं आओ और हमारी मदद करो। और लिखा है कि उस कश्ती का, वो कश्ती मछलियों से भर गई जिस कश्ती में यीशु मसीह सवार थे। और ये कश्तियाँ हमारी ज़िंदगियों को जाहिर करती हैं। जब यीशु मसीह शमौन पतरस की कश्ती में यानी कि उसकी ज़िंदगी में सवार हुए, तो उसके पास इतनी ब्लेसिंग हुई कि उसने अपने साथियों को आवाज़ देकर कहा कि आओ और मेरी मदद करो। लेकिन कभी कभी हम सिर्फ ऐसे ही भागना शुरू कर देते हैं, ना हमारे पास गहराई होती है, ना हमारे पास स्ट्रगल होती है, बल्कि हमें ज़रूरत है कि हम गहराई में जाएं और खुदावंद के कलाम को सीखें कि खुदा चाहता क्या है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि मेरी भेड़ें जो है
वो मेरी आवाज़ सुनती हैं। एक चरवाहा है, उसकी भेड़ को अगर कोई दूसरा आवाज़ देगा तो वो उसकी आवाज़ कभी नहीं सुनेगा, वो अपने मालिक की आवाज़ सुनेगा, क्योंकि वो अपने मालिक की फर्मा बरदार होती हैं, वो अपने मालिक को जानती हैं और भेड़ें फर्मा बरदारी करती हैं। तो हमने उसकी आवाज़ को सुनकर, जैसे पतरस ने उसके हुक्म को सुना, यीशु मसीह ने कहा कि कश्ती को किनारे से हटा और गहरे में ले चल, तो उसने वहाँ पर कोई भी ऐसी बात नहीं की, कोई भी ऐसा उसने इशू नहीं रखा कि हम थके हैं, हमें ये करना है, हमें वो करना है, बल्कि उसने, वो यीशु मसीह की एक अच्छी भेड़ थी, उसने उसकी आवाज़ को सुना और वो उसके पीछे चला। उसने जाना कि वाकई ये जो कह रहा है वो सच है। तो यहाँ पर आगे हम कलाम मुक़द्दस में देखेंगे, क्योंकि मछलियों के इस शिकार से जो उन्होंने किया, वो और उसके सब साथी हैरान हुए, और वैसे ही जब्दी के बेटे याकूब और यूहन्ना की जो शमौन के शरीक थे हैरान हुए। यीशु मसीह ने शमौन से कहा, खौफ ना कर, अब से तू आदमियों का शिकार करेगा। हालेलुया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि हम एक छोटा काम नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि हम शुरू से एक बड़ा काम करें। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर लिखा है कि शमौन पतरस जो है वो एक माही गिर था, वो एक मछेरा था, वो मछलियों का शिकार करता था, और उसने अपने उसी काम में स्ट्रगल करना शुरू किया। उसने अपने उसी काम को दिल से किया। पहली बात, जो काम हम दिल से करते हैं वो अगर हमें 100 बार भी करना पड़े तो हम करते हैं, और अगर जो काम के लिए, किसी काम के लिए हमारा दिल ना हो तो हमें वो पहली बार में ही करने का दिल नहीं करता। तो उसने अपने इस काम को दिल से किया और उसने खुदावंद की फर्मा बरदारी की। तो खुदावंद ने उसे माहीगीर से आदमगीर बनाया। खुदावंद ने उसे कहा, आज से तू मछलियों का नहीं बल्कि तू आदमियों का शिकार करेगा, क्योंकि वो अपने टेस्ट में पास हो चुका था। उसके आगे जो आजमाइशें थी वो उनमें सक्सेस हो चुका था। सो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा खुदा जो है हर रोज़ हमें नई सांसें देता है, हमें नया वक्त देता है कि हम उसकी हजूरी में आएँ। मेरे अजीज़ों, खुदावंद ने हर एक ज़िंदगी में अपना एक मकसद रखा है, एक मिशन रखा है, क्योंकि खुदा किसी की भी हलाकत नहीं चाहता, वो सब की तौबा तक नौबत पहुंचाना चाहता है। तो आज मेरा आप सब से यही मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं, फिर आपकी वो खिदमत किसी तरह की भी क्यों ना हो, फिर आप इंतज़ामिया में हैं, आप वर्शिप को लीड करते हैं, आप क्वायर में हैं, आप कलाम में मुक़द्दस की खिदमत करते हैं, आप जो भी करते हैं आप उसे वफ़ादारी से करें, और ये जान के करें कि हमने किसी के लिए नहीं बल्कि अपने खुदावंद के लिए करनी, क्योंकि लिखा है कि उस अजर देने के लिए उसके पास है, वो हमें अजर ज़रूर देगा। कभी कभी हमें किसी चीज़ का अजर नहीं मिलता, सिला नहीं मिलता, तो हम वो काम करना छोड़ देते हैं, लेकिन हमें हर एक काम को वफ़ादारी से और दिल से करना है, क्योंकि अजर देने के लिए हमारे खुदा के पास है। सो खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दें। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच सिस्टर जी, और बहुत ही ब्लेसफुल और मुकाशात से जो बड़ा हुआ मैसेज है खुदा की बेटी ने, मेरी प्यारी बहन ने आपके साथ शेयर किया है, और आप बेशक मेरा ईमान है कि बहुत सी नई बातों को आपने सीखा है, और एक गहरा भेद जो खुदा के इस कलाम, इस रेफरेंस के अंतर है, वो आज के आपके साथ प्यारी बहन ने शेयर किया है। तो मैं भी आपको इनकरेज करना चाहूँगा कि आपकी जो भी बुलाहट है, जो भी खिदमत है, जो भी नेमत या जो भी तोड़ा खुदा ने आपको दिया है अपनी खिदमत के हवाला से, तो उसको चमकाएं, उसे बढ़ाएं, और देखें कि वो आपकी बरकत है। जिस तरह से उनका जाल जो मछलियों के साथ भर चुका था इतना ज़्यादा हो गया कि दूसरों को पतरस आवाज़ें देने लगा, मुक़द्दस पतरस रसूल दूसरों को बुलाने लगा कि आओ हमारी मदद करो। हमसे इतनी ब्लेसिंग जो वो संभाली नहीं जा रही, ज़्यादा हो चुकी है। वहाँ पर हमें खुदा के कलाम का वादा नज़र आता है कि खुदा ने कहा कि मैं आसमान के दरीचे खोल के इतनी बरकत तुम्हें दूंगा तुम्हारे पास रखने के लिए कि गुंजाइश ना रहेगी। तो वही काम हुआ। तो आप इस तरह के बर्तन पर बन जाएँ कि आपके अंदर इतनी ब्लेसिंग आ जाए कि दूसरे बर्तन जो खाली आपको नज़र आते हैं आप उनको कहे कि आओ हमसे लो, खुदा ने हमको दिया है। जो भी नेमत, जो भी बरकत आपके पास है उसको बढ़ाएं। सो आएँ, इसी तरह से अपने सर को झुकाएंगे
اور سارے پروگرام کے جتنا بھی آپ نے ٹیسٹیمونی کو سنا، جو سسٹر نے ورشپ کے کلام کا میسیج شیئر کیا، تو اس کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائے. تو سارے پروگرام کے لیے اور دیکھنے والے تمام ناظرین کے لیے میں بہن سے درخواست کروں گا کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں. ہاللویا ہاللویا. آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، اے میرے آسمانی باپ، میں اپنے دل اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آپ کی حضوری میں آتی ہوں، اپنے آپ کو جھکاتی ہوں اور اپنے آپ کو خالی کرتی ہوں. اے میرے آسمانی باپ، میں آپ کے تخت کے سامنے آ کر اپنے آپ کو انڈھیل دیتی ہوں، کیونکہ خداوند آپ خالی برتنوں کو بھرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں خداوند. آپ کی آنکھ پاک ہے اور وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی خداوند. ہم اپنی آپ کو خداوند آپ کے آگے خالی کرتے ہیں، اور میں منت اور فریاد کرتی ہوں ان زندگیوں کے لیے اے میرے خداوند جو زندگیاں آج اس لائیو سیکشن کو دیکھ رہی ہیں خداوند. اے خداوند جتنی بھی زندگیاں اس آواز کو سنیں، اے خداوند اس پروگرام کو دیکھیں، ان کا دیکھنا ان کا سننا باعث برکت ٹھہرے خداوند. اور یہ آپ کے بیٹے خداوند دنیا کی انتہا تک خداوند بہت ساری نوجوان زندگیوں کو آپ کے قدموں میں لا کر خداوند آپ کے پاس لانے والے ہوں، اور ان تک آپ کے اس کلام کے گہرے بھیتوں کو پہنچانے والے ہوں کہ خداوند آپ کے کلام میں ہر ایک لفظ میں آپ کا ایک وعدہ اور آپ کا ایک بھید چھپا ہے خداوند، جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسے آپ سے ریسیو کریں خداوندہ. ہم شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس بابرکت دن کے لیے، ان لمحات کے لیے جو آپ نے ہماری زندگی میں بخشے، تاکہ ہم مل بیٹھ کر آپ کے نام کی مقدس محفل کو سجا کر آپ کے نام کی شکر گزاری کرنے والے ہوں. اے خداوند خدا، ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے ہونٹوں کا ذمہ لیا اور ہم نے وہ سب کہا جو روح القدس نے ہمیں سکھایا. ہم آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرتے ہیں خداوند خدا. ہمیں ایک دوسرے کے لیے برکت کا سبب بننا سکھا دیجئے خداوند، نہ کہ ہم ایک دوسرے کے لیے جیلس فیل کریں، بلکہ ایک دوسروں کو اے خداوند ایک دوسرے کو ہم سپورٹ کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کے لیے ہم برکت کا سبب بن جائے خداوند. ہم بائی باہم مل کر آپ کے نام کو عزت اور جلال دینے والے ہوں خداوند. اور یہ کلام ہمیشہ جس طرح مقدس داؤد نبی نے کہا کہ میں نے تیرے کلام کو نہ کہ کتابوں میں اور ڈائریوں میں، بلکہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں. اور جب یہ کلام ہمارے دل میں ہوگا تو کسی اور چیز اور کسی اور بات کی جگہ ہی نہیں بچے گی خداوند. ہم اس کلام کو آج اپنے دلوں میں رکھیں، اور ہم ہی نہیں بلکہ تمام دیکھنے والی زندگیاں اور وہ تمام نوجوان جو آج کلام مقدس کی برکت سے خالی ہیں، وہ اس برکت کو ریسیو کریں اور آپ کے نام کو جلال دینے والے ہوں. وہ اپنی بلاہٹ کو پہچانیں اور آپ کے نام کی تعریف کرنے والے ہوں اور آپ کے نام کا پرچار کرنے والے ہوں. میں شکر گزاری کرتی ہوں اپنی فیملی کے لیے اور اپنی سسٹرز کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے، ان کی ٹیم کے لیے خداوند. ایک بار پھر سے اپنے بیٹوں کی طرف اپنا قدرت والا ہاتھ بڑھائیے گا اور انہیں خداوند اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کیجیے گا خداوند. ان کا جس بھی جگہ یہ جائیں، ان کا جانا، بولنا، بیٹھنا، گفتگو کرنا باعث برکت ٹھہرے. ہم نے جو کچھ مانگ لیا سو پا لیا آپ کے بیٹے پیارے خداوند یسوع المسیح ناصری کے نام سے، آمین آمین آمین. جی تو ویورز، بے شک آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے بہت سی نئی باتوں کو سیکھا. بہنوں کی ٹیسٹیمونی کو آپ نے سنا کہ کس طرح سے خدا نے ان کو اپنے ورشپ کے لیے چنا اور کس طرح سے ٹھہرایا اور کہ پھل لے کر آئیں. اور بے شک یہ بہت سا پھل خدا کے حضور لے کر آ رہے ہیں. اور میرا ایمان ہے کہ خاص کر جتنے نوجوان میرے بھائیوں نے اور بہنوں نے اس پروگرام کو واچ کیا ہے، وہ ضرور انسپائر ہوں گے اور اپنی زندگیوں کو چینج کریں گے، اور وہ بھی خدا کے حضور آ کر خدا کے کام کو، اس کے کلام کی خدمت کو، ورشپ کی خدمت کو اپنے حضور لیں گے اور پہچانیں گے کہ خدا کے حضور ہماری بلاہٹ کیا ہے، اور وہ ضرور خدا کے حضور پھل لے کر آئیں گے. تو سسٹر جی، میں آپ کا پھر سے تھینک یو کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور تاکہ ہم اس پروگرام کو کر سکیں اور دیکھنے والے لوگ برکت پا سکیں. سو ناظرین، ابھی ہمیں اجازت دیں، پھر ملیں گے ایک نئی جگہ پر نئے پروگرام کے ساتھ اور نئے چہروں کے ساتھ اور نئے پرسنالٹیز کے ساتھ، جس میں آپ دیکھیں گے خدا کے لوگوں کو، خدا کے عظیم خادمین کو، خدا کے پرستاروں کو، اور بہت سے ایسے کرسچن ٹیلنٹڈ ہمارے جو پرسنالٹیز ہیں جو کہ ابھی تک آپ کے سامنے نہیں، ہم ان کو آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. تو ابھی ہمیں اجازت ہے، پھر ملیں گے آپ سے. اوکے، گاڈ بلیس یو آل.